प्यारे दोस्तों, आज हम आपको मेंढक के बारे में बताने जा रहे हैं कि मेंढक को मारना कैसा है, मेंढक को मारने से क्या होता है। अगर आपके घर में मेंढक आता है तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पुराने वक्त की बात है। यमन में एक ऐसा नौजवान रहता था जिसको जानवरों से सख्त नफरत थी, यानी अल्लाह ताला के मखलूक को वो बेकार समझता था। वो समझता था कि बड़े जानवर तो हमें फायदा पहुंचाते हैं, लेकिन ये जो नन्हे नन्हे छोटे छोटे जानवर होते हैं जैसे मेंढक, चींटी वगैरह, ये सब क्यों पैदा किए गए हैं? इनका क्या मकसद है इस दुनिया में आने का? ये छोटे छोटे जानवर कोई काम तो करते नहीं, उल्टा इनकी आवाजों से हम परेशान होते हैं। वो मेंढक को समझता था कि इसकी शक्ल छिपकली से मिलती जुलती है, तो ये कहीं उसी के खानदान से ना हो। वो मेंढक को भी समझता था इसको बनाने का क्या मकसद है। आप कुदरत का फैसला देखिए। जिस जगह पे वो रहता था, यानी उसका घर जहां मौजूद था, वहां एक छोटी सी नदी बहती थी। तो नदी के किनारे बहुत सारे मेंढक थे। अब मेंढक की आवाज तो आप सभी जानते हैं कि टर टर करते हैं। मेंढक जब टर टर की आवाज निकालते हैं, खास तौर पर सुबह फजर के वक्त जब मेंढक आवाज निकालते तो उसको बहुत गुस्सा आता कि इस वक्त ये क्या अपनी मनहूस आवाज निकालते रहते हैं। उसके नजदीक तो वो मनहूस आवाज थी। उसे क्या पता था कि उस आवाज में क्या राज छुपा हुआ है। इस तरह वो अपने घर से निकलकर उन नन्हे बेजुबान मेंढकों को मारता रहता, लेकिन उनकी तादाद बढ़ती रहती। मेंढक बाहर निकलते और उसके घर में उछल उछल कर आ जाते थे, लेकिन उसको तो सख्त नफरत थी। वो तो मेंढकों को बस मारना चाहता था। एक दिन उसने एक तरीका सोचा और उस पूरे इलाके में जहां मेंढक रहते थे, जो घास वगैरह थी, वहां उसने आग लगा दी और जो मेंढक थे वो वही खामोशी की नींद सोते चले गए, यानी मर गए। अब वो नौजवान बहुत खुश था कि मैं कामयाब हो गया। अब मुझे इनकी आवाजें परेशान नहीं करेंगी। रोज इनकी आवाज सुन सुनकर मेरे कान पक चुके थे। अब जो वो सोया तो सुबह फजर के वक्त उसको ख्वाब में एक मेंढक नजर आया। ऐसा लग रहा था वो मेंढक रो रो कर फरियाद कर रहा है कि तुमने हमें क्यों मारा, बिला वजह हमें जला दिया। हम तो तुम्हें तंग भी नहीं करते थे, हम तो अपना काम करते थे। तुमने किस तरीके से हमें भयानक मारा है, तुमने गुनाह किया है। ये ख्वाब उसको रोज नजर आ रहा था। और फिर एक मेंढक नहीं, हजारों की तादाद में मेंढक उसके ख्वाब में आते और ऐसा लगता कि उसके जिस्म पर चढ़ रहे हैं, उसके जिस्म पर चढ़कर उछल रहे हैं। उनकी टरटर की आवाज उसके कानों को दुखाने लगी है। यहां तक कि जिस आग में उसने उन बेजुबान मेंढकों को जलाया था, वही आग उसके जिस्म को नुकसान पहुंचा रही है। वो तकलीफ में मुब्तिला हो गया था। वो परेशान हो गया और सोचने लगा कि मुझे किसी आलिम दीन के पास जाना चाहिए और इस ख्वाब की ताबीर पूछनी चाहिए। वो एक आलिम दीन के पास गया। वो आलिम दीन अल्लाह के नेक बंदे थे। जब उन्होंने उसका ख्वाब सुना तो क्या कहा, तुमने कोई ऐसा गुनाह किया है जो तुमने किसी के सामने नहीं किया, बल्कि छुप कर किया हो। नौजवान ने कहा, नहीं नहीं, मैंने तो कोई ऐसा गुनाह नहीं किया है। उन्होंने कहा, क्या तुमने मेंढक को मारा है? उसने कहा, हाँ, मैंने मारा है, क्योंकि वो मुझे तंग करते थे। उनकी आवाज मुझे पसंद नहीं थी। मेरे घर के बाहर वो हर वक्त टर टर करते रहते थे। सुबह फजर के वक्त तो मेरा जीना हराम कर दिया था। इसी वजह से तंग आकर मैंने उन सब को मार डाला। क्या मैंने कोई गुनाह कर दिया? वो बुजुर्ग कहने लगे, तुमने छोटा मोटा नहीं बल्कि बहुत बड़ा गुनाह किया है। जिस मखलूक को तुमने मारा है, तुम जानते हो वो अल्लाह ताला की नन्ही सी मखलूक अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारक में मेंढक को मारने से मना किया है।
یہاں تک کہ کوئی حکیم یا ڈاکٹر اپنی دوا مینڈک کو مار کر بنانا چاہے تاکہ انسانوں کو فائدہ ہو، اس کے لیے بھی حضور صلی اللہ تعالی وآلہ وسلم نے منع کیا ہے۔ اور میں تمہیں ایک واقعہ سناتا ہوں۔ پھر عالم دین نے نوجوان کو حضرت داؤد علیہ السلام اور ایک مینڈک کا واقعہ سنایا جو 70 سال سے متواتر یعنی لگاتار ایک ہی حالت میں اللہ کا ذکر کر رہا تھا اور اس عرصے میں کبھی بھی اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوا۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے مینڈک سے اور بھی بات کی اور مینڈک نے بتایا کہ کس طرح سے وہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ اس کے بعد وہ عالم دین نوجوان سے کہنے لگے، سوچو ہر زبان میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ جس ٹرٹر سے تم نفرت کرتے ہو وہ اللہ کی پاکی اور تسبیح بیان کر رہا ہوتا ہے۔ تمہارے پاس جب ان مینڈکوں کی فضر میں آواز آتی تھی تو وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بیان کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر اس سے پوچھنے لگے، کیا تم مسلمان ہو؟ وہ نوجوان کہنے لگا، ہاں الحمدللہ میں مسلمان ہوں، مجھے کافی معلومات ہے اسلام کی۔ بزرگ کہنے لگے، اچھا اگر تمہیں معلومات ہے تو کیا تمہیں وہ واقعہ یاد نہیں ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ میں پھینکنے کی کوشش کی تو جس طرح جو دشمن جانور تھے انہوں نے اس آگ میں پھونکی ماری، لیکن ایسے بھی جاندار تھے، اللہ تعالیٰ کی چھوٹی چھوٹی مخلوق تھی جنہوں نے وہ آگ تو نہیں بجھائی لیکن اس آگ کو بجھانے میں کوشش کرتے رہے۔ ان میں سے یہ مینڈک بھی شامل تھا۔ مینڈک نے ایک نبی کا ساتھ دیا، ان کی محبت اس کے دل میں موجود تھی۔ تمہارے دل میں اس مینڈک کی محبت کیوں موجود نہیں جو اللہ کے نبیوں سے محبت کر رہا ہے؟ تم اس سے نفرت کر رہے ہو۔ تم جانتے ہو تم نے کتنا بڑا گناہ کر دیا ہے۔ اگر تم انہیں اپنے علاقے سے ہٹانا چاہتے ہو تو کوئی اور طریقہ بھی ہو سکتا تھا، یا اگر تم اتنی خبر رکھتے ایک مسلمان ہونے کا جو دعویٰ کر رہے ہو تو تمہیں ان کی وہ ٹر کتنی خوبصورت لگتی کہ وہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں۔ اب میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ بس تم توبہ استغفار کرو اپنے گناہ کے لیے، تب کہیں جا کر تمہیں معافی ملے گی۔ وہ روتا ہوا وہاں سے چلا گیا کہ میں بہت شرمندہ ہوں، میں نے کیا گناہ کر دیا۔ سچ میں مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہوں، مجھے تو خبر ہی نہیں تھی اس بات کی، میں تو سمجھ رہا تھا یہ حقیر سا ایک جانور ہے، یہ حقیر سا ایک کیڑا ہے۔ میری نظر میں تو اس کی آواز بری تھی، میری نظر میں تو اس کا اچھلنا کودنا بھی برا تھا۔ اے اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ نماز میں سجدے میں گر کر معافی مانگتا رہتا اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ خواب میں اس نے مینڈک کو دیکھا۔ مینڈک مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا، تمہیں معافی مل چکی ہے، لیکن اب تمہیں اس بات کا جب پتہ چل چکا ہے کہ ہم بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، ہم بھی 70 سال تک اور اس سے کئی زیادہ سالوں تک اللہ کی تسبیح اور پاکی کو بیان کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، تو اب تم ہمیں نقصان مت پہنچانا۔ اب وہ لڑکا ان پر ظلم نہیں کرتا تھا کیونکہ مینڈک پھر سے پیدا ہو گئے تھے۔ وہ اس کے گھر میں آتے، اچھل کود کرتے یا فجر کے وقت اپنے آواز کے ذریعے اس کو جگاتے۔ وہ اٹھ کر نماز پڑھتا اور کہتا کہ سبحان اللہ، اے اللہ تیری پاکی، تیری تسبیح تیری ہر مخلوق بیان کرتی ہے، چاہے زمین کے اندر ہو چاہے وہ زمین سے باہر ہو، سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو سے بہت اچھی جانکاری ملی ہوگی۔ ہماری امید رہتی ہے کہ ہمارے ہر واقعے سے آپ کچھ نہ کچھ سیکھیں، کچھ نہ کچھ جانیں۔ تو امید کرتا ہوں اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور سبسکرائب لازمی کریں۔ پھر ملیں گے ہمارے کسی نئے واقعے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔